होस्ट पास्टर रोकस बरकत गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और ईमान रखता हूं कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। हमारा टॉपिक मौजू आज का जो थीम है वो है ईद पेंतिकोस। ये एक रूह कुद्दस का बहुत बड़ा मौजज़ा है। मेरे अजीजों, ईद पेंतिकोस का पैगाम क्या है? ईद पेंतिकोस का जो पैगाम है वो है ईमान लाओ और तौबा करो। आए कलाम अक़दस की तरफ तवज्जो करें। इमाल की किताब और उसका 2 बाब और उसकी आयत मुबारक 38, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, मुकद्दस पतरस रसूल ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए रब्बाना यीशु अल मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले तो तुम रूह कुद्दस इनाम में पाओगे। मेरे अजीजों, जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो 120 की जमात रूह कुद्दस से भर गई। खुदावंद यीशु अल मसीह के वादों की तकमील उस दिन हुई और पुराने अहदनामा के तमाम अंबिया अकराम की नबूवतें जो हैं उनकी तकमील हुई। और पहला खिताब हजरत पतरस रसूल ने जब उस वक़्त के लोगों के साथ किया तो वो लोग ने जब उनके दिलों पर चोट लगी तो फिर उन्होंने कहा कि आए साहिबो हम क्या करें। तो फिर मुकद्दस पतरस रसूल ने उनसे कहा, उनको ईद पेंतिकोस का पैगाम दिया कि ईमान लाओ और तौबा करो। और ईद पेंतिकोस का ये पैगाम आज भी हर फर्द बशर के लिए है। मैं एक और आयत मुबारक आपके सामने तलावत करना चाहता हूं। मुकद्दस मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 16 बाब और उसकी आयत मुबारक 17 और 18, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, जो और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। नंबर 1, नई नई जबानें बोलेंगे। जो ईमान लाए और बपतिस्मा पाए उसके लिए मौजज़ा होगा, मौजज़े के साथ साथ वो निजात पाएगा। और जो ईमान लाने वालों के दरमियान फिर और मौजज़ात होंगे। रूह कुद्दस इनाम में पाएंगे। खतरनाक जानलेवा कीड़े सांपों को वो उठा लेंगे। फिर अगर कोई हलाक करने वाली चीज पी लेंगे तो कुछ नहीं होगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वो अच्छे हो जाएंगे। मेरे अजीजों, ये पैगाम हर फर्द बशर के लिए आज भी कायम व दायम है। अगर कोई खुदावंद यीशु अल मसीह पर ईमान लाए और फिर बपतिस्मा ले तो फिर रूह कुद्दस वो इनाम में पाता है और फिर उसकी जिंदगी से मौजज़ात जारी हो जाते हैं। इसलिए मेरे अजीजों, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो हैं मौजज़ात क्यों नहीं होते। नंबर 1 तो इस बात को याद रखें कि मेरे अजीजों कि रूह कुद्दस एक ऐसा बड़ा मौजज़ा है जो हर एक मसीह फर्द बशर की जिंदगी में होना नहायत ही जरूरी है, क्योंकि ये मसीह ईमान की तस्दीक है। इमाल की किताब और उसका 19 बाब और उसकी 2 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा है, उनसे कहा क्या तुमने ईमान लाते वक्त रूह कुद्दस पाया? मेरे अजीजों, आज के जदीद मुआशरे में हर मसीह फर्द बशर रूह कुद्दस हासिल करने के लिए ठहरते नहीं है। रीजन सिर्फ ये है, इंतजार नहीं करते। रब्बाना यीशु अल मसीह ने सौदे आसमानी फरमाने से पहले ये बात अपने हवारियों से, अपने शागिर्दों से कही थी कि तुम ठहरे रहना, मगर हम ठहरते नहीं है, हम इंतजार नहीं करते। लूका की अंजील उसका 24 बाब और उसकी 49 आयत के अंदर यह बात दर्ज है, लिखा हुआ है, और देखो
جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا جب تک عالم بالا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔ میرے عزیزو، آج ہمیں ٹھہرنے کی ضرورت ہے اور روح القدس کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرت پولس رسول تیتس کو خط لکھتے ہوئے یوں فرماتے ہیں، تیتس کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 3 باب اور اس کی 5 آیت، تو اس نے ہم کو نجات دی مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع المسیح کے شاگردوں نے اس کے ساتھ تقریباً 3.5 سال جو ہے وہ گزارے۔ یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد شاگردوں نے ان کے ساتھ اور بھی ساتھیوں نے خداوند خدا کے وعدوں کے مطابق جب انہوں نے مانگنا شروع کیا تو رو کر، ٹھہر کر، ایک دل ہو کر، ایک ایمان ہو کر جب وہ دعا کرتے رہے تو عید پینتیکوس کے دن خدا نے اپنا وعدہ جو ہے وہ پورا کیا۔ اعمال کی کتاب اور اس کا 1 باب اور اس کی آیت مبارکہ 14، یہ سب کے سب چند عورتوں اور یسوع مسیح کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ ایک دل ہو کر دعا کرنے میں مشغول رہے۔ میرے عزیزو، آئیں ہم بھی اسی طرح خدا سے روح القدس مانگیں جو عید پینتیکوس کا ہمارے لیے پیغام ہے، جس طرح یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو مانگنا سکھایا۔ لوکا کی انجیل اس کا 11 باب اور اس کی 5 آیت سے 13 آیت مبارکہ آپ بعد میں پڑھ سکتے ہیں، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر وہ اس سبب سے کہ اس کا دوست ہے اٹھ کر اسے نہ دے تو بھی اس کی بے حیائی کے سبب سے اٹھ کر جتنی درکار ہے اسے دے گا۔ یہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ ایک دوست اپنے دوست کے گھر میں جاتا ہے، اس کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اس کے تعلق سے لکھا ہوا ہے، بعد میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پس میں تم سے کہتا ہوں مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ مانگنے کی ضرورت ہے، ڈھونڈو تو پاؤ گے، ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اور اسی کی آخری 13 آیت میں لکھا ہے، پس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا؟ لیکن ضرورت ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ، بڑے بھروسے کے ساتھ خدا کے حضور آئیں اور اس سے مانگیں اور ٹھہرے رہیں، ایک ایمان، ایک دل، ایک جان ہو کر جب ہم مانگیں گے تو میرے عزیزو، خدا نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے، خدا اپنے روح القدس کو نازل فرمائے گا۔ یعقوب کا عام خط ہے، اس کا 4 باب اور اس کی 2 اور 3 آیت میں لکھا ہوا ہے، تم خواہش کرتے ہو، مانگتے ہم ضرور ہیں، تم خواہش کرتے ہو اور تمہیں ملتا نہیں ہے، خون اور حسد کرتے ہو اور کچھ حاصل نہیں کر سکتے، تم جھگڑتے اور لڑتے ہو، تمہیں اس لیے نہیں ملتا کہ مانگتے نہیں، تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو۔ میرے عزیزو، میں آپ کی توجہ اس بات کی طرف دلانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع المسیح نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے، مانگو تو تم کو دیا جائے گا۔ اور اسی طرح جب حضرت پطرس رسول نے پہلا خطاب کیا عید پینتیکوس کے دن کے بعد تو اس وقت بھی لوگوں کے دلوں پر چوٹ لگی اور انہوں نے کہا کہ اے صاحبو ہم کیا کریں؟ تو حضرت پطرس رسول نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے، تو یہ جو ابھی آپ واقعہ دیکھ رہے ہیں یہ معجزہ آپ کی زندگی میں بھی ہوگا، روح القدس تم انعام میں پاؤ گے۔ میرے عزیزو، اس لیے آج ہمیں ضرورت ہے
کہ खुदा के हजूर दुआ में ठहरने की ज़रूरत है, ताकि हम भी रूह कुदस से ममूर होकर इस मुआशरे में और आने वाले जहान में हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो सकें। निकोदेमस का वाक़या तो आप बड़ा बखूबी जानते हैं कि निकोदेमस जो खुदावंद यीशु अल मसीह के पास गया, यूहन्ना की इंजील उसके 3 बाब के अंदर ये वाक़या दर्ज है, बखूबी आप वाकिफ़ हैं। यीशु मसीह ने जवाब में उससे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं, जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ है वो रूह है। इसलिए मेरे अजीजों, आज हमें जरूरत है कि हम अपने गुनाहों का इकरार करें, रब्बाना यीशु अल मसीह के ऊपर ईमान लाएं और उसको अपना शख्सी निजात देना कबूल करते हुए रूह कुदस इनाम में पाएं और हमेशा की जिंदगी के वारिस हो सके। खुदा आप सबको ईद पेंतिकोस के इस पैगाम को कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। खुदा आपको इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। गॉड ब्लेस यू। अगर आप दीन मसीहत की बुनियादी तालीमात हासिल करना चाहते हैं या कलाम अक़दस को सीखने का शौक़ रखते हैं तो हमारा गॉस्पेल चैनल यूए उसको सब्सक्राइब करें और वहाँ से दीन मसीहत की बुनियादी तालीमात के पैगामात को सुनें और फिर अरशाद आज़म की तकमील के लिए और लोगों तक उसको शेयर करें।